मैं एक आम लड़की थी, लेकिन मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती ये थी कि मैंने मोहब्बत को इबादत समझ लिया और इस इबादत में जिसके आगे झुकी वो ही मेरा सबसे बड़ा गुनाह बन गया। मेरा नाम अनम है। मैं एक आम सी लड़की हूँ, किसी बड़े घराने की नहीं, लेकिन ख्वाब हमेशा बड़े देखे। लाहौर की गर्मियों के दिन थे जब ज़िंदगी पहली बार अजीब सी लगने लगी। मैं कॉलेज के गेट से निकल रही थी, सूरज आंखों में चुभ रहा था और दिल में अजीब सा सुकून था, जैसे सब कुछ ठीक हो जाएगा। तभी वो मिला, अहमद। सफ़ेद कुर्ता, गहरे आंखों वाला लड़का। पहली बार जब बात की तो लगा जैसे बरसों से जानती हूँ। वो मुझसे बातों में दीन का जिक्र करता, अखलाक की बात करता, और मैं समझने लगी कि यही तो वो है जो मेरी ज़िंदगी बदल देगा। मेरे अंदर एतमाद बढ़ने लगा, दिल नर्म होने लगा और मुझे लगा अल्लाह ने मेरी दुआ सुन ली है। मगर मुझे ये नहीं पता था कि बाज़ दुआएं वक्त से पहले मिल जाएं तो आजमाइश बन जाती है। अहमद की बातों ने मेरी तन्हाई में रोशनी भर दी, लेकिन वो रोशनी ज़्यादा देर नहीं ठहरी। कुछ दिन बाद ही वो मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा अंधेरा बनने वाला था। अहमद ने शुरू में बहुत ख्याल रखा। वो रोज़ मैसेज करता, पूछता कि खाना खाया या नहीं, पढ़ाई कैसी चल रही है, और मैं ख़ुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की समझने लगी। उसके लहजे में वो नरमी थी जो किसी भी दिल को कायल कर सकती थी। मैंने कभी किसी गैर से इस तरह बात नहीं की थी, लेकिन अहमद के साथ सब कुछ आसान लगता था। वो नमाज की बात करता तो मैं मुतासिर होती, जब दीन की बात करता तो मुझे लगता वो बहुत नेक है। आहिस्ता आहिस्ता हमारे दरमियान एक खामोश सी चाहत ने जन्म लिया। मैंने कभी इजहार नहीं किया, मगर वो सब कुछ जानता था। एक दिन उसने कहा, अनम, मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ना चाहता, मैं चाहता हूँ तुम मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बनो। ये सुनकर मेरा दिल धड़कने लगा। मैंने हाँ नहीं की, लेकिन इनकार भी ना कर सकी। उस दिन से हम दोनों के दरमियान फासले ख़त्म होने लगे। अहमद ने मेरा हाथ पकड़ा और मैंने ज़िंदगी का पहला गुनाह किया। उस लम्हे लगा जैसे दुनिया रुक गई है, मगर हकीकत में वो लम्हा मेरी तबाही की पहली सीढ़ी थी। उसके बाद सब कुछ बदल गया। मैं नमाज़ पढ़ती तो दिल में खलिश रहती, आंखों में अहमद की तस्वीर उभर आती और तौबा के अल्फाज गले में अटक जाते। वो मुझसे रोज़ बात करता, कभी कॉल कभी मैसेज, और मैं अपने आप को उसके बग़ैर नामुकम्मल महसूस करने लगी। एक दिन उसने कहा कि उसके कारोबार में कुछ मसला है, अगर मैं थोड़े पैसे दे दूं तो वो जल्द वापस कर देगा। मैंने हिचकिचाते हुए अपने घर वालों से झूठ बोला कि दोस्त को ज़रूरत है और उसे दे दिए। उस दिन के बाद अहमद बदलने लगा। बातों में सख्ती, रवैये में गुरूर और प्यार में कमी आने लगी। जब मैंने पूछा कि क्या हुआ तो उसने कहा, अनम, अब तुम्हें समझदार होना चाहिए, दुनिया मोहब्बत से नहीं हकीकत से चलती है। ये जुमला मेरे दिल पर पत्थर बनकर गिरा। मुझे पहली बार लगा शायद मैं जिसे इबादत समझ रही थी वो दरअसल मेरा इम्तिहान था। मैंने खामोश रहना बेहतर समझा, मगर अंदर ही अंदर टूटने लगी। रातों को जागती, आंसू बहाती और सोचती कि क्या मोहब्बत हमेशा यही अंजाम देती है। मैं खुद को यकीन दिलाती कि अहमद वापस वही बन जाएगा, मगर वो बदल चुका था। अहमद के बदलने के साथ मेरी ज़िंदगी भी बदलने लगी। अब वो दिनों तक मुझसे राब्ता नहीं करता, फिर अचानक आकर ऐसे बात करता जैसे कुछ हुआ ही ना हो। मैं हर बार खुद को समझाती कि शायद वो किसी परेशानी में है, मगर हकीकत में वो मुझसे खेल रहा था। एक दिन उसने कहा कि उसके दोस्त को मेरी ज़रूरत है, बस एक छोटा सा काम है, मुझे सिर्फ एक नंबर से बात करनी होगी और वो मुझे कुछ पैसे देगा। मैं हैरान रह गई। मैंने पूछा, ये सब क्यों? तो वो बोला, बस एतबार कर लो, सब तुम्हारे लिए कर रहा हूँ। मेरे अंदर खौफ था, मगर उसकी आवाज़ में ऐसा जादू था कि मैंने हाँ कर दी। अगले दिन वो नंबर पुलिस की तफ्तीश में आ गया और मेरे नाम से कॉल ट्रेस हुई। मेरे घर वाले हैरान, मैं रो रही थी, अहमद गायब। मेरे लिए ज़मीन तंग हो गई, दोस्त दूर, घर वाले खफा, और मैं सोच रही थी कि मैंने खुद को कहाँ गुम कर दिया। रात भर सजदे में रोती रही, कहती, या अल्लाह, अगर मैं गुनाहगार हूँ तो मुझे सज़ा दे, मगर मेरी इज़्ज़त बचा ले। उस रात के बाद मैंने फ़ैसला किया, अब मैं ख़ुद को नहीं छुपाऊंगी, सच का सामना करूंगी। अगली सुबह मैंने फ़ैसला किया कि अब खौफ नहीं, सच बोलूंगी। मैंने अपने वालिद को सब कुछ बता दिया। उनके चेहरे का रंग बदल गया, लेकिन उन्होंने हाथ उठाकर मुझे मारने के बजाय कहा, बेटा, सच बोलना सबसे बड़ी हिम्मत है। मैं फूट फूट कर रोने लगी। अब्बू ने मेरा साथ दिया और हम पुलिस स्टेशन पहुँचे।
وہاں جا کر جب میں نے احمد کا نام لیا دل کانپ رہا تھا۔ میں نے سوچا وہ شاید انکار کرے گا، مگر جب پولیس نے اسے پکڑا تو اس نے سب مان لیا۔ معلوم ہوا وہ پہلے بھی کئی لڑکیوں کے ساتھ یہی کر چکا ہے۔ میرے پاؤں زمین میں دھس گئے۔ میں نے خود سے کہا کہ میں نے گناہ کیا، لیکن اب میں کسی اور لڑکی کو بچا سکتی ہوں۔ کیس عدالت میں گیا، لوگ باتیں کرتے رہے، رشتہ دار منہ موڑتے رہے، مگر میں نے ہمت نہیں ہاری۔ میں نے ہر سماعت میں اللہ سے دعا مانگی، یا رب مجھے ثابت قدم رکھ۔ کچھ مہینوں بعد احمد کو سزا ہو گئی، مگر میرے دل کا بوجھ پھر بھی نہیں ہٹا، جیسے اندر کہیں کوئی خلا رہ گیا ہو جو کبھی نہیں بھرنے والا۔ احمد کے جیل جانے کے بعد میری زندگی جیسے خالی کمرہ بن گئی۔ میں سب سے چھپنے لگی، محلے کی عورتیں دیکھ کر سرگوشیاں کرتیں، دوستوں نے رابطہ توڑ دیا اور میں آئینے میں خود کو پہچاننا چھوڑ بیٹھی۔ کئی دن تک بس خاموشی میرا سایہ بن گئی۔ پھر ایک دن میں فجر کے وقت رو رہی تھی کہ دل سے آواز نکلی، یا اللہ میں تیری بندی ہوں، مجھے معاف کر دے، میں صرف تیری ہوں۔ اس لمحے جیسے دل سے کوئی پردہ ہٹ گیا، آنکھوں سے آنسو نہیں نور بہنے لگا۔ میں نے قرآن کھولا، پہلا لفظ جو نظر آیا وہ تھا یعنی توبہ کرو۔ میں نے وہی کیا۔ ہر نماز کے بعد اللہ سے وعدہ کرتی کہ اب کبھی اپنی عزت، ایمان یا دل کسی انسان کے ہاتھ نہیں دوں گی۔ میں نے چھوٹی بچیوں کو قرآن پڑھانا شروع کیا اور ان سے کہتی کہ محبت اگر اللہ کے لیے نہ ہو تو وہ تمہیں جلا دیتی ہے۔ جب کبھی احمد یاد آتا تو میں مسکرا کر کہتی، شکریہ، تم نے مجھے اللہ سے ملا دیا۔ آج میں خود کو گناہ گار نہیں بلکہ توبہ کرنے والی سمجھتی ہوں، اور یہی میری اصل پہچان ہے۔ آج کئی سال گزر چکے ہیں، مگر وہ دن، وہ گناہ، وہ آنسو سب یاد ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اب میں ان یادوں سے ڈرتی نہیں، ان سے سبق لیتی ہوں۔ میں اسلام آباد کی ایک NGO میں کام کرتی ہوں، جہاں ایسی لڑکیاں آتی ہیں جو ٹوٹ چکی ہوتی ہیں، جنہیں کوئی سننے والا نہیں ہوتا۔ جب میں ان کے سامنے بیٹھ کے اپنی کہانی سناتی ہوں تو ان کی آنکھوں میں امید چمکنے لگتی ہے۔ میں انہیں کہتی ہوں کہ گناہ سے نکلنا مشکل ہے مگر ناممکن نہیں، بس پہلا قدم توبہ کا ہونا چاہیے۔ کبھی کبھی رات کے وقت میں چھت پر بیٹھ کر آسمان دیکھتی ہوں، ستارے دیکھ کر دل میں شکر آتا ہے کہ اللہ نے مجھے ذلت کے اندھیرے سے عزت کی روشنی میں لا کھڑا کیا۔ میں آج بھی رو لیتی ہوں، مگر اب وہ آنسو کمزوری کے نہیں، شکر کے ہوتے ہیں۔ میں جان چکی ہوں کہ سکون کسی انسان میں نہیں، صرف اللہ کے قرب میں ہے۔ میری زندگی کا سبق بس اتنا ہے، محبت اگر اللہ کے لیے ہو تو جنت بنتی ہے، اور اگر دنیا کے لیے ہو تو آزمائش۔ میں اپنی کہانی کے اس مقام پر ہوں جہاں درد، ندامت اور سکون تینوں اکٹھے رہتے ہیں۔ کبھی کبھی لگتا ہے اگر میں وہ غلطی نہ کرتی تو شاید اتنی مضبوط نہ بنتی۔ احمد نے جو زخم دیے وہ میری پہچان بن گئے، اور اللہ نے ان زخموں کے اندر سکون رکھ دیا۔ میں نے سیکھا کہ انسان چاہے کتنا بھی ٹوٹ جائے، اگر وہ اللہ کی طرف پلٹ آئے تو وہ دوبارہ بن سکتا ہے، پہلے سے بہتر۔ میں آج بھی اپنی کلاس میں لڑکیوں سے کہتی ہوں کہ اپنی محبت کو گناہ مت بننے دینا۔ اگر کوئی تمہیں اللہ کے قریب نہیں لاتا تو وہ تمہیں تباہی کی طرف لے جا رہا ہے۔ میرے لیے زندگی ختم نہیں ہوئی بلکہ اب شروع ہوئی ہے۔ میں گناہ سے نکلی مگر ضمیر سے نہیں، کیونکہ ضمیر ہی وہ چراغ ہے جو اندھیروں میں راستہ دکھاتا ہے۔ اگر میری کہانی سن کر ایک بھی دل توبہ کی طرف پلٹ آئے تو سمجھوں گی میرا ماضی ضائع نہیں گیا۔ یہ میری زندگی نہیں، یہ میری گواہی ہے کہ اللہ گناہ گار سے نہیں، گناہ سے نفرت کرتا ہے۔ اگر تمہیں لگا کہ انم کی کہانی کسی سچائی سے جڑی ہوئی ہے تو بس ایک کمنٹ میں لکھ دو، میں سمجھ سکتا ہوں۔ 72 برسی ذلیل ہوا، شاید تمہارا یہی لفظ کسی اور کے دل کو سہارا دے۔ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولنا اور سبسکرائب کرو تاکہ ایسی اور سچی کہانیاں تم تک پہنچتی رہیں۔